बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ए अल्लाह तेरी इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। मैं हूँ कासिम खान सूरी। इमरान खान साहब को झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद हुए 1007 दिन हो गए हैं और बुशरा बीबी को झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद हुए 743 दिन हो गए हैं। जुल्म ख़त्म नहीं हो रहा। इमरान खान साहब को और बुशरा बीबी को कैद तन्हाई में डाला हुआ है। दोनों की आंखें बुरी तरह मुतासिर हैं। 85% इमरान खान साहब की आँख की बिनाई ज़ाया हो चुकी है। बुशरा बीबी की भी आँख में मसला है। उनको इमरजेंसी में रात को हस्पताल लेकर जाते हैं। उनकी बच्चियों से नहीं मिलने दिया जा रहा। उन्हें भी कैद तन्हाई में रखा हुआ है और कोशिश की जा रही है आसिम मुनीर रजीम की कि किसी तरह इमरान खान को ये हारा हुआ देख लें। इमरान खान साहब ने हमेशा कहा है कि मैं कभी हार नहीं मानता और इमरान खान साहब आखिरी सांस तक लड़ने वाले कप्तान हैं, आखिरी बॉल तक लड़ने वाले कप्तान। और पूरी दुनिया में उन्होंने दिखा दिया कि वो कौम का हौसला बने हुए हैं और इमरान खान साहब मर्द आहन की तरह मुकाबला कर रहे हैं और शिकस्त पर शिकस्त दिए जा रहे हैं आसिम मुनीर को। और हम सब ने देखा है कि जो 9 मई जिसको 3 साल होने वाले हैं, जो झूठा ड्रामा रचाया गया, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़, और इमरान खान साहब जो कानून की पासदारी कर रहे थे, जिन पर झूठे मुकदमात पे मुकदमात बनते जा रहे थे, उसके बावजूद हर अदालत में जाकर वो अपना आइनी तौर पर दिफा कर रहे थे और पेश हो रहे थे अदालतों में। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते के अंदर 9 मई के दिन गैर कानूनी तरीके से उनको उठाया गया, गिरफ्तार किया गया और हर वो गैर कानूनी और गैर आइनी काम आज तक जारी है, जिससे इमरान खान साहब को सियासत से हटाने का फार्मूला जो इन्होंने -1 का था उसकी कोशिश की। उन पर कातलाना हमला हुआ। आप देखें, कोई रिएक्शन नहीं दिखाया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, कोई कानून हाथ में नहीं लिया उस वक्त भी। तो कैसे हो सकता है कि 9 मई के दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो एक पुरअमन जमात है, जिसका लीडर वो है जिसने हमेशा आइन और कानून की पासदारी की है इमरान खान ने, तो वो किस तरह जो है वो ये सब कुछ करते और हम पे इल्ज़ाम लगा दिया। लोगों को पहले से प्लान था और इमरान खान कहते रह गए कि जिसने CCTV फ़ोटो चुराई, वीडियो चुराई, उन्होंने ही जो है वो 9 मई का ड्रामा किया। और हम सबको पता है कि आर्मी इस्टेब्लिशमेंट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ख़त्म करने का जो मंसूबा बनाया, उस मंसूबे के तहत ये सब कुछ किया गया और एकदम गिरफ्तारियां शुरू कर दी। और उसके बाद हम सब ने देखा है कि किस तरह लोगों को मजबूर किया गया कि वो PTI को छोड़ें और जिसने PTI छोड़ी उस पर से केस ख़त्म। हम सबको पता है डॉक्टर यास्मीन राशिद के साथ और भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडर्स थी। अंदलीब अब्बास उनके साथ थी। अंदलीब अब्बास ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ दी, उस पर कोई केस नहीं है। और डॉक्टर यास्मीन राशिद को तकरीबन 1100 दिन होने वाले हैं, उनको बेगुनाह झूठे मुकदमात में कैद किया हुआ है कि किसी तरह इमरान खान को छोड़ दे, वो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दे। वो जो है डटी हुई हैं और उन्होंने दिखा दिया हौसला और जुर्रत पंजाब की माँओं का कि पंजाब की माएँ नहीं झुकती और वो बेगुनाह कैद में है, लेकिन उसके बावजूद हक और सच के रास्ते पे इमरान खान के साथ खड़ी हैं। तो ये जो 9 मई का जो ड्रामा रचाया गया है, ये हम सब के सामने है और ये अब एक्सपोज हो चुका है। और ये आप देख लें कि इन्होंने बड़ा जोर लगाया कि किसी तरह इमरान खान जो है वो हट जाए मंजर आम से सियासत में। लेकिन आज भी पाकिस्तान की सियासत का मरकज़ इमरान खान है और इनकी कोशिशों के बावजूद कि इमरान खान की शक्ल नहीं आए टीवी पर, इमरान खान की बात नहीं हो, नाम ना लें, बानी PTI आप उन्हें बोलें इमरान खान साहब को, वो सब पाबंदियां लगाने के बावजूद आपने देखा कि पाकिस्तान का मकबूल तरीन लीडर इमरान खान है और दूसरी तरफ मार्का हक में जो है वो ब्रांडिंग की जा रही है बाकायदा आसिम मुनीर की, और आसिम मुनीर को एक हीरो के तौर पे पेश किया जा रहा है। देखें, आसिम मुनीर आर्मी चीफ है, एक मुलाजिम है सरकारी, तो वो कभी भी लीडर नहीं बन सकता। ये जितनी भी ज़्यादा उसकी ब्रांडिंग कर दें, जो भी करें, अभी हम सब ने देख लिया वज़ीराबाद के अंदर साफ़ सुथरा पंजाब के जो एहलकार थे उनसे ज़बरदस्ती रैली निकलवाई गई है। तो मेरे पाकिस्तानियों, ज़रा आप ये रैली देखें,
اس ریلی سے آپ کو عاصم منیر کی مقبولیت کا اندازہ ہو گیا ہوگا کہ لوگ کتنا پسند کرتے ہیں ان کو. تو یہ تو حال ہے. یہ چاہے آ کے ڈی جی آئی ایس پی آر جتنے بھی جھوٹ بول دیں کہ ہم جو ہے وہ سیاست میں حصہ نہیں لیتے, تو ان کو تو شرم بھی نہیں آتی, اتنا جھوٹ بولتے ہیں اور کھلے عام جھوٹ بولتے ہیں. سامنے جو ہے وہ ان لوگوں کو بٹھا دیتے ہیں جو ان سے خوفزدہ ہیں, وہ صحافی جو ان کے مطلب کے سوال پوچھتے ہیں. اور آج صحافت کا گلا گھونٹا ہوا ہے پاکستان میں. آج حق اور سچ کی بات نہیں کی جا سکتی. اگر اس طرح کا یہ جو جھوٹ بول رہے ہیں ساری قوم کے سامنے کہ ہندوستان کی فوج جو ہے وہ سیاست میں حصہ لیتی ہے, ہندوستان کا آرمی چیف تو 5ویں لائن میں بیٹھا ہوتا ہے. آپ کو میں کئی ویڈیوز دکھا دوں, وہ اس کا تو کام ہی نہیں ہے سیاست میں, اس کا تو نام کوئی نہیں جانتا. اور پاکستان کے اندر آرمی چیف جو ہے وہ ناخدا بن جاتا ہے اور یہاں پہ تو پنپنے نہیں دیتے سیاست کو پاکستان کے اندر. اور واحد آدمی عمران خان جس نے ٹکر لی ہے, جس نے بتا دیا ہے کہ عوام کا نمائندہ اصل لیڈر کیا ہوتا ہے. وہ بزدل نہیں ہوتا, وہ بے خوف ہوتا ہے. اور عمران خان آج جیل کے اندر رہتے ہوئے بھی پوری پاکستان کے لوگوں کے دلوں پر حکمرانی کر رہے ہیں. اور یہ اقتدار میں ہوتے ہوئے بھی بندوق, ٹینک اور جو ہے وہ بختر بند گاڑیاں, جہاز کے ہوتے ہوئے عاصم منیر کی قدر و قیمت یہ ہے کہ جس طرح صاف ستھرا پنجاب نے یہ جو ریلی نکالی تو یہ اس کی حمایت ہے. جتنی بھی یہ برانڈنگ کر لیں, جتنی بھی یہ جو ہے نا وہ ان کی لانچنگ ہو جائے, جتنے بھی مظاہرے ہوں جی ان کے حق میں تقریریں ہو جائیں, لیکن عوام جو ہے وہ گھاس نہیں کھاتی, وہ روٹی کھاتی ہے. اس کو پتہ ہے کہ یہ کتنے ظالم ہیں, کتنا ظلم کر رہے ہیں, اور ان کی وجہ سے جو ہے پاکستان کی معیشت دن بدن ڈوبتی جا رہی ہے. اور صرف ان کی باتیں ہیں اور کھوکھلے نعرے ہیں, اور لوگوں کو صرف اپنے لوگوں پر بدماشی کر سکتے ہیں, اپنے لوگوں کو محصور کر سکتے ہیں پورے پاکستان میں. دوسری طرف ہندوستان نے پانی بند کیا ہوا ہے, دریاؤں میں پانی کم آ رہا ہے, اس پانی کو تو کھلوا نہیں سکتے. اور جائیں نا, پوچھے نا کہ اس نے جب پانی بند کیا تو کھلوائے نا پانی, تو اس پر صرف باتیں ہیں کہ ہم ان کا سانس بند کر دیں گے. ہندوستان کا مودی کہتا ہے کہ ہم تمہارا پانی بند کر دیں گے, تم ہمارا پانی بند کر دو گے, ہم تمہارا سانس بند کر دیں گے. کون سا تم نے سانس بند کیا ہے, کون سا تم نے پانی کھلوا لیا ہے؟ کھلواؤ نا پانی. پانی کے بغیر تو زندگی نہیں ہے. 70% زرعی ملک ہے پاکستان, اور ادھر جاتے نہیں ہیں, صرف اور صرف دکھاتے ہیں کہ جی عوام کو صرف ڈرانا ہے, دھمکانا ہے. ان پر جو ہے وہ آپ بجلی کے بلوں کے بم مار دو, آپ جو انہوں نے سولر لگایا بیچاروں نے, عوام نے, اس پر جو ہے آپ لیسنس لے آؤ کہ جی ابھی آپ نے اس کے بھی پیسے دینے ہیں. تو ہر طرف سے عوام کا کیما بنا رہے ہیں یہ, اور سمجھتے ہیں کہ بس عوام کو ڈرا کے ہم حکمرانی کر لیں گے. حکمران اصل عمران خان ہے پاکستان کا, اور پاکستان کی سیاست عمران خان کے ارد گرد گھومتی ہے. عاصم منیر پر یہ جو پریشر ہے, آپ دیکھیں کہ عاصم منیر کی کیا حیثیت ہے. وہ استثناء لے کر بیٹھا ہوا ہے. اس کو پتہ ہے کہ عمران خان کا خوف ہے, عوام کا پریشر ہے کہ وہ عمران خان کے ساتھ ہے. جس دن انہیں پتہ ہے کہ عمران خان باہر نکلا تو پھر استثناء کے بغیر گزارا نہیں ہوگا اس کا. تو ڈرے ہوئے لوگ استثناء لیتے ہیں. عمران خان کو کتنی دفعہ آفر دیتے ہیں کہ آپ استثناء لے لو, آپ باہر چلے جاؤ, آپ یہ کر لو, وہ کر لو, ہم آپ کو نکال دیں گے. وہ ایک بات نہیں مان رہا, وہ اصولوں پر کھڑا ہے, اور یہ بے اصولیوں پر آئین توڑتے ہیں. ہمیشہ انہوں نے آئین توڑا, ہمیشہ انہوں نے وہ غیر قانونی حربہ استعمال کرتے ہیں, لیکن کہتے ہیں کہ ہم سیاست میں نہیں آتے. تو یہ سفید جھوٹ آپ سب سنتے ہیں. جب بھی یہ آتے ہیں, پریس کانفرنس کرتے ہیں اور عوام کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں, تو آپ جا کے میمز دیکھ لیں جو سوشل میڈیا پہ بنی ہوئی ہیں. پورا سوشل میڈیا بھرا ہوا ہے, اور ڈی جی آئی ایس پی آر کے بارے میں ایسے ایسے لطیفے نوجوان جن کا سینس آف ہیومر ہے. آپ سوچیں کہ وہ کیسی کیسی چیزیں بناتے ہیں, میمز بناتے ہیں, اور اس کے باوجود ان کا جو ہے وہ جھوٹ پہ جھوٹ ختم ہونے کا نام نہیں لیتا. 9 مئی کے حوالے سے یو کے لندن میں پاکستان ہائی کمیشن کے باہر مظاہرہ ہو رہا ہے ہفتے کے دن 3 بجے, اور اسی طرح فرینکفرٹ جرمنی کے اندر بھی 9 مئی کو 3 سال ہو رہے ہیں ظلم جبر کے خلاف